बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूंगा यूनिट 2 स्टार्ट कीगी और द यूनिट 2 ना मखके ज़ यो सो तपुसुना कोम तासो माता जवाब राकई च तासो सही स तेर चैप्टर के सही ज़कड़ी या ना। फर्स्ट अल्फाबेट्स पसो किस्मई आंसर दो टाइप दी, यो कैपिटल दी यो स्मॉल दी। द्वेम सेकंड क्वेश्चन अल्फाबेट्स द साउंड्स द साइड ना पसो किस टाइप्स दी, कैपिटल स्मॉल द राइटिंग द साइड ना दी और द साउंड्स द यूजेज द इस्तेमाल द साइड ना पसो किस्म दी। सो टाइप्स दी 2 दो टाइप्स दी, यो दी वावल्स बल दी कॉन्सोनेंट। क्वेश्चन नंबर 3 वावल्स कम कम दी, आंसर ए ई आई ओ यू। कॉन्सोनेंट कम दी, आंसर दे पेंजोना अलावा दे 5 हरूफ ना अलावा 21 हरूफ चिकम दी दा कॉन्सोनेंट दी बी सी डी दा से तर जेड़ा पोरे। क्वेश्चन नंबर 4 आर्टिकल्स कम कम दी, आंसर ए एन। क्वेश्चन नंबर 6 ए एन से मतलब दे, ए से मतलब दे और एन से मतलब दे, मीनिंग इससे ही आंसर ए मतलब दे 1 और एनम मतलब दे 1। क्वेश्चन नंबर 7 द ए और इन से फर्क दे सरा, आंसर ए द आगा वर्ड सरा इस्तेमालेगी चिकम पर कॉन्सोनेंट बाने स्टार्ट हुई और एन द आगे वर्ड सर इस्तेमालेगी द एक द पारा चिकम पर वावल्स बाने स्टार्ट हुई। वावल कम वर्ड चिप ए एन पर ए ई आई ओ यू बाने स्टार्ट हुई, पहले हर्फ इदार आगे लेविन वागे सर द एक द पारा एन वाई और कम चिप कॉन्सोनेंट बांधे स्टार्ट हुई नो आगे सर द एक द पारा ए वाई लका ए बुक एन एप्पल इन ऑरेंज। हाँ उस यूनिट 2 स्टार्ट करो। यूनिट मतलब दे चैप्टर फसल बाब 2 गुड मॉर्निंग सुबह बखैर सहार के स्त्रीमशे गुड मॉर्निंग सुबह बखैर दी द्वारा सर अखबरों की स्टूडेंट दे और टीचर दे द्वारा सर सहार की मिलोशुल स्त्रीमशे की सरा खुश आमदेद सर के योबल सरा स्टूडेंट वर्ता हुई गुड मॉर्निंग सुबह बखैर सर, हाउ आर यू कैसे हो, हाउ सिंगा आर ये यू तासु सिंगे सर कैसे हो सर। और टीचर से फाइन अच्छा खैम थैंक्स शुक्रिया, एंड यू और आप या तुम और सिंगे ज खैम फाइन थैंक्स जखैम शुक्रिया एंड यू और सिंगे और तो नॉट नहीं, टू बहुत, बैड खराब मतलब ज डेर खराब नहीं मैंने डेर खैम, नॉट टू बैड मतलब दे ज डेर खैम और तो सिंगे देवर तो जखैम, नॉट टू बैड मतलब दे जखैम मैं ठीक हूं। अच्छा टीचर और तबेता पोस्ट न कई
what are you doing? तस्शेके what are you doing? Doing माना करना, you माना तुम. तस्शेके स्टूडेंट होता हुई I am मैं हूं. I मतलब दे मैं, am माना हूं. ज़यम studying मुतालिया कोम. English the English. ज़ English study कोम. द्वद्व स्टूडेंट बसर दाख पलो की उवाई यो ब स्टूडेंट वन शे बल ब टीचर शे और पलो के बसर उवाई यो बोलता वाई गुड मॉर्निंग सर हाउ आर यू स्टूडेंट टू बोलता हुई फाइन थिंग्स इन यू स्टूडेंट बोलता हुई नॉट टू बैड बेवती ना मतलब कम ची दा ब्लू कलर दे दा यो कस शे टीचर दा येलो कलर चे दा बबल शे और सर अखपलो के बो पिवाने प्रैक्टिस हो गई और पे याद हो भाई हम याद कई ज़ तासु ना तपोस कोम तासु जवाब राकवे माता उस स्टूडेंट ज़ स्टूडेंट यम तासु टीचर जी ज़ क्वेश्चन कोम तासु जवाब राकवे गुड मॉर्निंग सर हाउ आर यू नॉट टू बैड तासु माता व्हाट आर यू डूइंग उवाई आई एम स्टडिंग इंग्लिश तासे दो स्टूडेंट्स यो क्वेश्चन कवे बल्बा आंसर कवे और पे यादो बम दा याद के पखपलो के बसर पे बाने प्रैक्टिस कवे और याद पे के वोकैबुलरी 1 पेज 13 वोकैबुलरी अल्फाज फैमिली मेंबर्स खानदान मेंबर्स आजा या कसान मेंबर्स देखो फैमिली कसान चे फैमिली के सोख सोख शामिल दी दिल तमु सर दो फैमिलीज दी यो दा फैमिली दा यो दादा दा वाइफ दा बीवी वाइफ और दा हस्बैंड दे शौहर दा द ब्रादर दे द ब्रादर दे द वाइफ दा दी द्वारो दो मशुमान दी दा मादर दा और दा फादर दे दी दो दा डॉटर दा लूर बेटी और दा बेटा दे सन ज्वे और दाई लूरदा दी दा दे ब्रादर दे नो दी माशुमानो दा अंकल शो चाचा और दाई आंट शवा चाची शवदा दाई चाची दाई त्रशो दाई त्र खजा शवा दाई चाची शवा और दाई त्रशो दा दी मादर दा और दाई फादर दे दी दा डॉटर दा लूरदा और दाई ज्वे दे सन दा दी अंकल और दाई आंट दी खपलो के सरा दा ब्रदर दे दी और दा दी सिस्टर दा खपलो के सरा दा फैमिली नो तासो बद दगा फैमिली वर्ड्स दा इज दा कई वाइफ हस्बैंड ब्रदर फादर मदर आंट अंकल daughter son brother sister the words बताओ तो स्पेलिंग सारा याद कई जब रुसु बेटा पोस्ट को क्वेश्चन ये उमराजी पेज नंबर 14 दी के उस मुंग यो नवे लेसन स्टार्ट को नवे लेसन दाए ची कला ताता यो सशिनुम नदरजी ताते दुनुम पता नवी अगे तब तपसशी इशारा के मसलन दा गर्ल दा दी नुम पता माता निश्ता ची दे सनुम दे नो दे तब जब सशी इशारा कोम ची मतलब जते ना सेंटेंस जोड़ा कम नो दे तब जब शी बांधी इशारा कोम और दा बॉय दे ब्रदर दे मेल दे नारीना दे दुनुम पता माता निश्ता नो दा से वर्ड ची अगजा हर यो
بوای ته استعمالول شم یا هر یو نارینا میل ته استعمالول شم اس شی دی هغه هی دی نو داسې اوس مونږه پروناون سٹارټ کوو پروناون هغه لفظ ته وایي چې کله په دنیا کې تعالی د یو څه شي نوم نه درځي د یو سړی د هغه نوم پته درته نه وي یو ښځه د هغه نوم پته درته نه وي یو کپ دی یو پیاله ده یو ټیبل دی بوک دی د هغې تا ته نوم پته نه وي چې دې ته په انګلیش کې څه وایي نو ته د هغې لپاره داسې الفاظ دي چې او ورته ته استعمالولی شي لکه هر سړي ته میل ته هی به استعمالی چې یو کس وي هر یو ښځې ته فیمیل ته که ماشومه وي او که اولډ وي بوډۍ وي تاسو ورته شي استعمالولی شئ یو چیز دی د انسان نه علاوه نه میل دی نه فیمیل نه نر دی نه ښځه نه عورت دی هېڅ نه یو تنګ دی چیز دی لکه پن پیاله تاله د هغې نوم نه درځي نو هغې له به ته اټ استعمالوې آی ټي اټ اوس کپ دی پیاله ده ته دې تا ته کپ نه درځي چې ته نه پوهېږي دې ته کپ وایي نو دې ته ته اټ ویلی شي نو دلته کې اوس مونږ چې کم سٹارټ کوو په پریزنټیشن مونږ ویلې پریزنټیشن معنا تحفه ګفټ پیشکش په دې کې به نوی ګرامر راځي تا ته نو دلته مونږ اوس د تھنګز دپاره د شیانو دپاره کم چې مونږ ته د هغې د نومونو پته نشته چې دې له په انګلیش کې څه وایي نو هغې ته مونږ اټ استعمالو یې یا اشاره مونږ ورته کوو چې دا دی نو اشاره په څه شي باندې مونږ کوو اټ باندې خو اټ باندې به مونږ اشاره کوو یو بېجان شي ته د انسان نه علاوه لکه دا موټر دی انسان نه دی نو دې له مونږ په اټ باندې وایو اټ یې دا using استعمال of is the is with के साथ एट द एट सर यानी द एट सरब is استعمال आवई एट मतलब दे ये और is मतलब दे है दा दे पख्तो की दा दे ये उर्दू की ये है नुमुंगा वायु नंबर 1 it is a car it मतलब शो ये दा इज मतलब दे है ए लो एक कार मोटर ये एक मोटर है दा यो मोटर दे दिल तमुंगा ए द एक द पार लो सलाम ए इस्तेमाल को जका सी कॉन्सोनेंट दे नो ए राजी इन न राजी नो ये है एक मोटर नंबर 2 इट ये इज है ए एक ट्रक ट्रक دا یو ټرک دی او تاسو به د هر یو لفظ بیل بیل مقصد زده کوئ اټ معنا یې از معنا ہے چې هر شی ته ګورئ اټ از ا کپ اټ از ا کمپیوټر اټ از ا پین اټ از ا ڈسک یہ ہے ایک ڈسک اٹ از ا بیگ بیگ معنا بستا اٹ از ا ٹرین ٹرین معنا ریل گاڑی اٹ از ان ایپل ګورئ دلته کې بیگ بی سره ایرالو ایک بستا ټرین سره ایرالو ځکه ټي کانسوننټ دی ا ټرین دلته ایپل سره ان ایپل رالو ځکه چې ای واول دی ای چې کله واول شو نو ان بو سره ولګي स्किल महारत बिल्डिंग तामीर करना या हासिल करना पोया हासिलोल महारत हासिलोल मेक बनाओ जोड़े के सेंटेंसेस जुमले विथ के साथ इट इज ये है इट माना दा बेजान शिता चियो हुई आगे तो इशारा पर इट बानी कीगी इज माना दे द इट सरब हमेशा इज राजी ये है एग्जाम्पल मिसाल के तौर पर इट इज अ केट इट माना ये इज माना है ए माना एक केट माना बिल्ली इट इज अ केट ये एक बिल्ली है केट माना बिल्ली नुता बिल्ली चिदा दा योदा सी कॉन्सोनेंट दे नो ए वसरालो ए माना एक इट ये है एक बिल्ली तासु बुझ दे टोल सरा
it is ولګو ځکه دا ټومیټو یو دی بیجان دی نو it به سره ولګ it is a tomato it is a mango ये है एक मैंगो आम ز वन वیم تاسو به د سره زورته اشاره کوم تاسو به د سره it is y ټولي وسره y 1 2 mango 3 book ए वो सर लाजिमी हुआ है ए मतलब दे एक 4 5 bill गिनती 6 7 8 9 donkey 10 11 12 umbrella ګوره تاسو A او N الته ویلو مخکې ګوره امبریلا کې یو راغلی یو واول دی نو N وسر رالو پنسل کې P کانسوننٹ دی نو A وسر رالو همداسې کار کې ډانکی کې D کانسوننٹ دی نو A وسر رالو دې تم سوچ وی واول او کانسوننٹ تم سوچ وی دې ټولو کې کار کې C H C B دا ټول کانسوننٹ دي دلته یو امبریلا راغلی پیج نمبر 15 vocabulary learn सीखना vocabulary अल्फाज learn सीखना is the goal the spelling spell is the kay and meaning or matlab mani is the kay of the following the ratlunki following words alfazo the lanja alfazo meaning or spelling is the kay that tool profession di kisab de duty da laka number 1 doctor farmer zamidar farmer student talibul ilm tailor कपड़ों वाला कपड़े जिगंडी बार्बर ची वेख्त जोड़ी शॉपकीपर दुकानदार टीचर उस्ताद नर्स दा it words the navy da batasu is da kai doctor masari huai doctor farmer student tailor barber shopkeeper teacher nurse دې په سپیلنګ هم زده کوي او مینینګ به هم زده کوي ځکه دا به وړاندې استعمالیږي پیج نمبر 16 اوس دلته کې بره مونږه په اټ از باندې کله چې مونږ ویلې چې یو شی بې جان وي انسان نه علاوه وي نو هغې ته مونږه اټ استعمالو او ورسره از به لګي یہ ہے یو شی خو انسان نه علاوه دی اوس مونږه انسان ته اشاره کوو لکه دا ډاکټر دی فارمر دی دا انسانان دي که میل وي نارینه وي نو دې ته مونږه هی وایو او که فیمیل وي زنانه وي هغې ته مونږه شي وایو نو راځو په پریزنټیشن 5 ته تحفه نمبر 5 using of is using استعمال the is with he the he سره یعنی he وہ آدمی for male مانا نارینا مرد and she وہ عورت for female the عورت د پارا تاسو با he is وہ ہے
शी इज वो औरत है. द नर द पारा ब ही इज वाई और द खजे पारा ब शी इज वाई. जावेद है. इज माना है, ए माना एक, डॉक्टर माना डॉक्टर. जावेद यो डॉक्टर दे, जावेद एक डॉक्टर है. ही वो है, इज माना है एट द हॉस्पिटल, वो हॉस्पिटल में है. जमीला इज अ नर्स, जमीला एक नर्स है. जमीला द इज माना द यो, ए माना यो, जका इन कॉन्सोनेंट दे, नर्स यो नर्स दा. शी इज अगदा एट द हॉस्पिटल, पर हॉस्पिटल के, यानी खजिता भी इशारा पर शी इज बांधे और नारीना तब जावेद तो इशारा पर ही बांधे और जमीला तब पर शी बांधे. अहमद इज अ फार्मर, फार्मर माना किसान या जमींदार देहकान. नो अहमद सड़ेरे नो ही बोर्तवायु, ही इज इन द फील्ड, फील्ड माना खेत पटो के. ही अहमद ते इशारा, ही इज वो है. समीना इज अ स्टूडेंट, समीना ये स्टूडेंट अदा. शी नो समीना ते इशारा पर शी बांधे उशवा. शी इज एट हॉस्पिटल, अप हॉस्पिटल के दा. खान इज अ टीचर, खान सड़े इज है एक टीचर उस्ताद. ही इज एट स्कूल, वो स्कूल में है. ही हागा यानी दा खान तब ही बानी इशारा उशवा. सुमिया इज अ टीचर, सुमिया यो टीचर अदा. सुमिया इज अ टीचर, सुमिया यो टीचर अदा. शी इज इन द क्लासरूम, अप क्लासरूम की दा. शी इज सुमिया फीमेल दा, नो आगे तो इशारा पर शी बांध हुआ. शी इज वो है इन द क्लासरूम, क्लासरूम में. नो दा ज पहला वाइम तासु द्वेम वाई असरा. जावेद इज अ डॉक्टर, तासु दा वाई ही इज इन द हॉस्पिटल. जावेद इज अ डॉक्टर. जमीला इज अ नर्स. Ahmad is a farmer. Samina is a student. Khan is a teacher. Sumia is a teacher. स्किल महारत, बिल्डिंग तामीर करना. पेज नंबर 17 17 फिल, फिल माना पुर करना. डकोल फिल इन द ब्लैंक्स, ब्लैंक माना खाली जगह. विद ही और शी. तासो बो गोरे का पिक्चर द सड़ीवी नो ही बो लगावे और का खजीवी शी बो लगावे. और सरा इज अ बॉय यो हलक दे, नो तब ही लगे कशी. ही जगह बॉय हलक दे, मेल दे सर ही इज अ बॉय. टू अमेन दायो सड़े नो तब ही लगी कशी वर्की लिखे. ही इज अ मैन. नंबर 3 अ गर्ल, गर्ल दायो जिनेदा नो दे पार बहीरा जी कशी. जिन्हें तब इशारा पर शी बांधे के. शी इज अ गर्ल. 4 woman, she is a woman. 5 tailor, tailor सड़े देखा ना ही और का खजा भी नुबे शी वर्ता लगे. बार्बर व्यक्तो जुड़ूल वाला नहीं. ही फादर, ही
mother, she. उस तासो ज वन में तासो पके लगावाई वन और उच्चत आवाज वाई वन टू ही पके उलगवाई और उच्चत आवाज वाई 3 4 5 6 7 8 पन्नन लेसन की मुंग बुनियादी यो कॉन्वर्सेशन वेलो कॉन्वर्सेशन कम चे द टीचर और स्टूडेंट पर मेंस को दावो पयादो बांधी याद कई और यो पे सर्व पे यो लस लजली प्रैक्टिस हो गई सेकंड दागा वोकैबुलरी बटो स्पेलिंग पे याद कई और सबब इंशाअल्लाह तपोस को बिल पर की बुनियादी मुंग द्रेट की वेली यो दिना नारिनता मेलता इशारा के पही बांध बके और इस वो असर लगे द है पमाना या दे पमाना खजीद इशारा के शीब इस्तेमाले और इस वो असर लगे और कल दी द्वार ना अलावा बल यो शेवी यो सिंगल वाहिद भी नो और इंसान ना अलावा भी नो आगे तब बे इट इज बे ही इज द नारीना द पारा शी इज द खजीना द पारा और इट इज द बेजान द पारा द इंसान ना अलावा कि देश जनावर तो हम इस्तेमाल शी बाज़ औकातों के जनावर तो हम ही और शी इस्तेमाल हो खुजियात इट इज द बेजान शी पारा इस्तेमाली की मुतासब हार यो इट इज बांधे यो 10 फिक्रे जुड़े के सेंटेंसेस जुड़े के लका इट इज अ केट इट इज अ डॉग इट इज इन एप्पल इट इज इन ऑरेंज दासी बो 10 फिक्रे जुड़े के 10 सेंटेंस बतासो द स्पेलिंग बटोल याद के ही इज बहुत सारे इस्तेमाल के 10 फिक्रे पर ही इज बानी जोड़े के ही इज अ डॉक्टर ही इज अ फार्मर he is a barber he is a shopkeeper he is a teacher और 10 पर she is बानी जोड़ के she is a student she is a doctor she is a nurse she is a teacher यो 10 फिक्रे पर दे बानी जोड़ के 10 आसो द नंद पारा होमवर्क शो he is बानी 10 she is बानी 10 और it is बानी 10 दगा फिक्रे बा जोड़े के 30 फिक्रे बदा से होमवर्क शो नंद पेज 11 ना तर 17 पोरिकार शो थैंक यू वेरी मच सवाब इंशाल्लाह दा याद भी खो बॉक्स सर लाजिमी दी बोक तगोरे और एक्सरसाइज दी फिल कवई दिस तरह वर्क बुक हम दे पर वर्क बुक बांधे हम कार कवई सी यू टुमारो इंशाल्लाह विद द नेक्स्ट लेसन